बंदोबस्ती है, जोड़ तोड़ी है, तो उस सब के साथ जो शोर है जिसमें मौलाना भी शामिल हो चुके, अचगज़ई साहब भी शामिल हो चुके और एहतजाजी तहरीक की बातें की जा रही हैं, जो शोर अंदर है जो बाहर है, और जिस तरह से इंटरनेशनल मीडिया हमारे इलेक्शन को कवर कर रहा है, जो सुर्खियाँ निकल रही हैं, उस सब में ये सब कैसे चलेगा? देखिए, मसला ये है कि एक हाइब्रिड सिस्टम का सब हिस्सा होते जा रहे हैं, सब उसको तस्लीम करते चले जा रहे हैं। कोई भी इस वक्त नजरियाती या सही मानों में सियासत कर नहीं रहा। ऐसे में जाहिर है सिस्टम तो जिस तरह का सिस्टम है उस तरह का सिस्टम चलता रहेगा। कभी एक आएगा, कभी दूसरा आएगा, और ये चीजें चलती रहेंगी, लेकिन डेमोक्रेसी नहीं आएगी इस मुल्क में। इस वक्त हर सियासी जमात 1973 का आइन जेब में लिए घूम रही है। सबकी अपनी अपनी तशरीह है 1973 के आइन की, और सब अपनी अपनी तशरीह कर रहे हैं। इस तरीके का हमने एक सिस्टम बना दिया है, इवॉल्व कर दिया है। उसमें कोई भी ऐसे खड़े होके कि जी वो कोई जमहूरियत के लिए जद्दोजहद करने जा रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। सबके मफादात का टकराव है, सबके मफादात हैं, सबके मफादात जो है वो मिलते हैं तो सब साथ चलेंगे, नहीं मिलते तो नहीं चलेंगे साथ। पीपल्स पार्टी को आज कुछ मिल गया, कल नहीं मिलेगा, वो वापस हो जाएगी, विड्रॉ कर लेगी। ऐसे में हुकूमत नहीं चलती। ऐसे में हुकूमत जो है, एक मरतबा फिर शहबाज शरीफ साहब को नवाज शरीफ साहब ने आगे कर दिया। वो कभी भी उस तरीके से लड़ाई लड़ने के वक्त वो पीछे हट जाते हैं। और आज जबकि उनको खड़ा होना चाहिए था, कि उनके लिए सारा स्टेज सजाया गया था, उनके लिए इलेक्शन को आगे बढ़ाया गया था, उन्हीं के लिए सारी मुस्लिम लीग नून ने की। और जब इलेक्शन रिजल्ट में होता है कि आपको मतलूबा नताइज नहीं मिले, तो आप पीछे हट गए। तो सिर्फ मतलूबा नताइज ना मिलना है कि वो पीछे हटे, या कुछ और वजह भी हो सकती है? हेलो जी मदर साहब। नहीं, आप कुछ कह रहे थे। मैं अर्ज कर रहा था कि सिर्फ मतलूबा नताइज ना मिलना वजह है कि नवाज शरीफ साहब पीछे हट गए, उदास थके से दिखाई दे रहे हैं, कोई और वजह भी हो सकती है? नहीं, मुझे तो खैर यही वजह लगती है। कोई और वजह होगी तो आमिर इलियास राना को ज्यादा पता होगी, वो इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, उन्हें ज्यादा बेहतर पता होगा। लेकिन मैंने उनका ये रोल देखा है, और मुझे अफसोस मुश्किल जो सूरत हाल होती है उसका मेरा ख्याल है ये इस वक्त मुस्लिम लीग नून पर सबसे मुश्किल वक्त है। हुकूमत आने के बावजूद भी, पंजाब में हुकूमत बनाने के बावजूद इस वक्त मुस्लिम लीग नून की सियासत का ये सबसे मुश्किल मसला है। और अगर इसमें भी नवाज शरीफ साहब साथ बैठ के और शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम बना देते तो ये बहुत अच्छे ऑप्टिक्स नहीं होते। लेकिन खैर, इस वक्त शहबाज शरीफ साहब का चैलेंज क्या होता है इनकी हुकूमत का? उनको अनपॉपुलर फैसले करने पड़ेंगे। क्या वो अनपॉपुलर फैसले करने की पोजीशन में हैं? उनके अनपॉपुलर फैसले में क्या पीपल्स पार्टी उनके साथ खड़ी होगी? क्या एमक्यूएम उनके साथ खड़ी होगी? ये वो मराइल हैं। और एक तगड़ी ऑपोजिशन, तो जहां एक कमजोर हुकूमत हो और तगड़ी ऑपोजिशन हो, वहां हुकूमत करना जो है वो बहुत मुश्किल काम होता है। बहुत मुश्किल काम होता है। लेकिन इसके पैरेलल सर हम पीटीआई को भी देख रहे हैं। जुनैद अकबर साहब की तकरीर हो, उमर अयूब साहब की तकरीर हो, 9 मई का जिक्र हो, केपीके में उनकी हुकूमत हो, अपोजिशन लीडर उनके पास है, पंजाब में भी है। लेकिन पीटीआई अचगज़ई साहब से बात कर सकती है, मौलाना के पास जा सकती है, लेकिन मेन स्ट्रीम जमातें जो हैं उनके साथ हाथ बढ़ाने में क्यों हिचकिचाती है? मुजम्मल साहब को इसलिए मैंने ज़हमत दी थी। मुजम्मल साहब, एक तरफ पीटीआई असेंबली नहीं मानती, इंतखाबात नहीं मानती, इस निज़ाम को नहीं मानती, किसी से हाथ नहीं मिलाना चाहती, दूसरी जानिब इसी निज़ाम का हिस्सा बन के वो केपीके में हुकूमत भी बना रही है, इसी निज़ाम का हिस्सा बन के असेंबली में भी मौजूद है, हलफ भी ले लिया, अपोजिशन लीडर को ओहदा भी मिल रहा है। ये क्या है फिर? देखिए, बात यह है कि केपीके की हुकूमत, आप बता दें कि अगर वहाँ मसला है और अगर किसी को फॉर्म 45 चाहिए तो हम सुबह दे देते हैं। आप मांगे तो सही वहाँ पे कुछ हमसे, और जहाँ हम मांग रहे हैं तो आप देने के लिए तैयार नहीं है। वहाँ कहते हैं कि जी आप मुल्क के लिए जो है आगे बढ़े, तो ये तो नहीं हो सकता ना। आप इधर केपीके में आपकी डिमांड क्या है? अगर कोई है तो रख दें, सुबह तक हम आपको क्लियर कर देते हैं, सुबह के सुबह आपको कर देते हैं। फिर उसके बाद अगर हमारा हक नहीं है हुकूमत बनाने का तो आप सवाल कर लीजिएगा।
دوسری بات رہی وفاق میں آپ بات کر رہے ہیں. دیکھیں جی وفاق میں تو ہمارا کلیم ہے کہ ہم 180 سیٹیں جیتے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے نا, اور ہم جو اپوزیشن میں وہاں بیٹھنے کے لیے نہیں آئے, ہم وہاں حکومت کرنے کے لیے آئے ہیں, اور ہمیں انصاف کی امید ہے. اب وہ ٹائملی ملتا ہے نہیں ملتا, اس کے لیے ہم جو ہے تمام فورمز کو بھی چیک کریں گے. اب اگر اخلاقی ذمہ داری ان کی یہ ہے کہ اگر یہ ہماری طرح دلیر بنے اور فارم 45 صبح ہم بھی رکھ دیتے ہیں, جہاں جا کے بولے یہ بھی رکھ دیں, ختم کر دیتے ہیں. 2 سے 4 دن کی کام ہے, مجھے بٹھا لے, میں آپ کو 2 گھنٹے میں سارا کام کر دوں گا. میری ایکسل اور یہ بڑا میری اس میں ایکسپرٹیز ہے. لے جی عامر الیاس رانا صاحب, یہ تو سولوشن دے دیا انہوں نے کہ مجھے 2 گھنٹے کے لیے بٹھائیں, میں یہ 45 47 کلیئر کر دیتا ہوں. تو یہ مدعا کب ختم ہوگا؟ یہی رولا سنتے رہیں گے ہم پھر؟ یہ یوں ہی چلے گا. مزمل صاحب نے بات بالکل درست کہی ہے, وہ ان کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے, ان کے خیال میں ان کی سیٹیں اتنی بنتی ہیں. لیکن دوسری طرف جو پی ایم ایل این ہے, پیپلز پارٹی ہے, اور خود مولانا فضل الرحمان, انہوں نے کے پی پہ الزام نہیں لگایا, انہوں نے بلوچستان اور سندھ کی جو الیکشن ہے اس پہ الزام لگایا. جی ہاں, حالانکہ مولانا کے پی کے سے بھی ہارے ہیں, اور انہوں نے وہاں کوشچن کیا ہے. لیکن اب ایشو یہ ہے کہ ہر پارٹی کا اپنا ایک کلیم ہے, تو اس کا حل پہلے ایک دفعہ نکالا تھا جب 35 پنکچر نکلے تھے, اور جب وہ غلط ثابت ہوئے تو کہا گیا کہ یہ تو ایک نظام تھا, اور نہیں ان کا سیاسی سٹیٹمنٹ تھی, سیاسی سٹیٹمنٹ. تو اس کی بنیاد پہ آپ کسی بات کو حتمی طور پہ تو کسی کی درست نہیں قرار دے سکتے. ہاں ایک وقت تھا 2018 کا, جس پہ ہمارے دوست بات کرتے ہیں کہ ثاقب نثار صاحب نے عمران خان صاحب کی ری کاؤنٹنگ نہیں ہونے دی تھی, قاسم سوری صاحب سٹے پہ رہے تھے, تو عدالتیں اور الیکشن کمیشن وہ سارے کے سارے اسی طرح 2018 کی طرح آج بھی موجود ہیں. پولیٹیکل بات چیت ہو نہیں رہی, تو پھر یہ تو یوں ہی چلے گا کہ الیکشن کمیشن کا سنی اتحاد کونسل کے حوالے سے کیا فیصلہ آتا ہے کہ وہ پارلیمانی پارٹی ہے یا نہیں ہے. اگر وہ نہیں ہے تو یہ سارے آزاد ہیں, وہ ہے تو ان کو نشستیں بھی مل جائیں گی. اب ہمیں انتظار ہے کہ وہ فیصلہ الیکشن کمیشن کا کب آتا ہے, اتنا سا سوال ہے ان کا. تو اگلی بات ہے کہ جی فارم 45 ہے, 47 ہے, انہوں نے اپلوڈ کرنا ہے نہیں کرنا ہے, یہ اب چلا گیا ہے الیکشن ٹریبونلز میں, جو پہلے بھی جاتا رہا ہے. اب ہمیں اس الزام کے ساتھ, اس دہائی کے ساتھ چلنا ہے الیکشن کو کہ جی کے پی اسمبلی کیسے چلتی ہے, وفاقی اسمبلی کیسے چلتی ہے, پنجاب کیسے چلتی ہے, کیونکہ وہاں سندھ میں اور بلوچستان میں تو یہ پرابلم نہیں آئے گا. وہاں پہ حکمرانوں نے کیا ڈیلیور کرنا ہے اور یہاں کے حکمران کیسے ڈیلیور کرتے ہیں, بات چیت شہباز شریف نے کہی ہے, اور پی ٹی آئی بالکل نہیں کرنا چاہ رہی. آج بھی کلیئر ہے کہ وہ اپنے کلیم پہ کھڑے ہوئے ہیں, لیکن تھوڑا وقت گزرے گا. اسمبلی چل رہی ہے, اسمبلی نے وہ پروسیس مکمل کر لیے ہیں جو ان کے ذمہ تھی. اب سینٹ کے الیکشن اور صدر کا الیکشن رہ گیا. کیا بائیکاٹ ہوگا؟ نہیں, پی ٹی آئی ٹھیک کر رہی ہے, کیونکہ پی ٹی آئی بائیکاٹ کر کے یہ دیکھ چکی ہے کہ اس کا نقصان ہوا پولیٹیکلی اس سینس میں کہ وہ ماضی میں چلے گئے اور پارٹیاں وہ الیکشن نہیں لے سکیں. ہاں اوپر نیچے کی جو سزائیں ہوئی اس کا پولیٹیکل فائدہ پی ٹی آئی کو بالکل ہوا, بلے کے نشان پہ فائدہ ہوا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں. 9 مئی کے اوپر ان کی پوزیشن اور اسٹیبلشمنٹ کی پوزیشن آج بھی وہی ہے. وہ ایک پیج پہ کھڑے ہیں کہ وہ سزاؤں کی طرف جا رہے ہیں کہ اس پہ معافی نہیں ہے. آج جو شہباز شریف صاحب نے بات کہی ہے وہ اسی لیے کہی ہے کہ آپ جو مرضی کر لیں, ہم 9 مئی پہ نہیں چھوڑنے والے. اچھا اب عدالتوں کا ہے کہ سپریم کورٹ نے فوجی عدالتوں کا فیصلہ کرنا ہے, وہاں تو 102 یا 108 لوگوں کا فیصلہ ہے نا. جو مین ہے وہ انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں ہے. خواجہ آصف نے چیلنج کیا ہے کہ وہ گنڈا پور صاحب واپس نہیں کر سکتے فوجداری کیس. ہمیں اور آپ کو اسی بحث میں رہنا ہے جیسے بغداد میں انڈا پہلے یا مرغی پہلے.